रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो शुरू करते हैं कुरान का तर्जुमा और तफसीर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाते हैं कि उनमें से एक गिरोह ऐसा जो अल्लाह की किताब को अपनी पीठ के पीछे फेंक दी, यानी कि ये बनी इसराइल वालों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं। जो आज के यहूदी हैं वो कुरान को नहीं मानते, उस पर यकीन नहीं करते। वो कहते हैं कि जो हम पर नाजिल हुई है, यानी कि तौरात जो हम पर नाजिल हुई है, सिर्फ हम उस पर यकीन करते हैं और बाकी हम किसी किताब पर यकीन नहीं करते। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं गोया वो कुछ इल्म ही नहीं रखते और इसके पैरों हुए जो शैतान पढ़ा करते थे सल्तनत सुलेमान के ज़माने में, कि वो उसकी पैरवी करते थे जो शैतान पढ़ता था सल्तनत सुलेमान के ज़माने में। और आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि और सुलेमान ने कुफ्र ना किया, कि किस तरह से अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को डिफ़ाइन किया, जिस तरह से जिब्रील अलैहिस्सलाम को डिफ़ाइन किया। जब यहूदियों ने सवाल किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप पर ये वही कौन लेकर आता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम। तो वो ये कहते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर आते, हम तो उनको नहीं मानते, हम उनको पसंद नहीं करते, क्योंकि वो हमारे बावजात पर अजाब लेकर आया करते थे, इसलिए हम उनको पसंद नहीं करते, हम उन पर यकीन नहीं करते, हम उनको नहीं मानते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे हुक्म से वही लेकर आते थे, जो मैं उन्हें कहता था वो मेरे हुक्म से आते थे लेकर। और जो कोई भी जिब्रील का दुश्मन है, मिकाइल का दुश्मन है, मेरे रसूलों का दुश्मन है, तो अल्लाह दुश्मन है उन काफिरों का। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरह से उन्हें डिफाइन करा, उसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं और सुलेमान ने कुफ्र ना किया, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको बादशाहियत के साथ साथ हर मखलूक पर फजीलत दी, हर चीज़ पर, चरिंद परिंद, ज़मीन पर जितनी मखलूक है, जानवर जितने हैं, पानी में जितने जानवर हैं, हर चीज़ को अल्लाह ने उनके लिए मुसख्खर कर दिया कि वो हर चीज़ की बोली जानते थे। जिन्हें जिन्नात उनके कब्ज़े में हुआ करते थे। बैतुल मक़दस जब उन्होंने तामील कराया, पहले के वक्त में क्रेन तो नहीं होती थी कि जो बड़ी भारी भारी सामान क्रेन से जाया जाए, तो वो जिनों से काम करवाया करते थे। हैकल सुलेमानी जो है उसको उन्होंने तामील कराया, और जिन जो बड़े बड़े पत्थर होते थे वो जिनों से ऊपर ले जाया करते थे, और वो उन्होंने तामील करवाया। और हवाएं उनके लिए मुसख्खर कर दिया कि एक जगह से दूसरी जगह, जैसे कि जो सालों का सफ़र होता था, हवाएं उनको मिनटों में वहाँ पर पहुँचा दिया करती थी। तो ये सारी चीज़ें जब लोग देखते थे तो उनको समझ नहीं आता। जो इंसान को समझ नहीं आता है तो फिर वो उसे जादू का नाम देता है कि ये जादू करते हैं और जादू से ही ये सारे काम करते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि सुलेमान ने कुफ्र ना किया, क्योंकि जादू एक कुफ्र है ना। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि सुलेमान ने कुफ्र ना किया। और जब सुलेमान अलैहिस्सलाम को पता चला कि लोगों ने जादू के ज़रिए, क्योंकि उस वक्त सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादू बहुत ज़्यादा आम था, और जब उन्हें पता चला कि जादू से लोग इतनी ख़राबी करते हैं, लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं, तो उन्होंने, वो बादशाह थे, तो उन्होंने हुक्म दिया कि जितनी भी जादू की किताबें सब मेरे पास लेकर आओ। जब उनके पास सारी किताबें आई तो उन्होंने अपने जो तख्त था उसके नीचे दफन कर दिया सारी किताबों को दफन कर दिया। और जब यहूदी लोगों ने उनके तख्त के नीचे जब खुदाई की और उसके नीचे से किताबें निकली जादू की, तो वो कहते हैं कि ये जादूगर थे और ये जादू से सारे काम करते थे, और वो उनको नबी नहीं मानते थे। जो यहूदी हैं, जो बनी इसराइल वाले, वो उनको नबी नहीं मानते। वो कहते कि ये जादूगर थे, वो जादू से सारे काम कराते। और सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे, तो इसलिए वो उनको कहते कि वो सारे काम जादू से करते। और आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते कि कुफ्र ना किया, हाँ शैतान काफिर हुए, लोगों को जादू सिखाते हैं। और वो जादू जो बाबिल में दो फरिश्तों हारूत व मारूत पर उतारा, और वो दोनों किसी को कुछ ना सिखाते जब तक ये ना कह लेते कि
ہم تو نرے آزمائش ہیں، تو اپنا ایمان نہ کھو کہ جب دو فرشتے ہاروت اور ماروت، بابل میں اس کا مطلب پورا ہے کہ دو فرشتے اترے تھے، جیسے کہ جب لوط علیہ السلام کے زمانے میں دو فرشتے بہت خوبصورت شکل میں اترے تھے، وہ ان کے لیے آزمائش تھے، لوگ ان کے طرف بھاگے، برے کام کے لیے ان کی طرف بھاگے۔ اسی طرح سے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ دو فرشتے نازل ہوئے اللہ کے حکم سے، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، جب تک یہ نہ کہہ لیں کہ ہم تمہارے لیے نرے آزمائش ہیں اور تم ایسے کام نہ کرو، اور جب ان کو یہ جب تک نہ بتا دے کہ یہ کفر ہے، تب تک وہ کسی کو نہیں سکھاتے تھے کچھ بھی، کیونکہ اللہ نے ان کو لوگوں کے لیے آزمائش بنا کر بھیجا تھا۔ تو لیکن لوگ ان سے کہتے تھے کہ نہیں ہم جادو سیکھنا چاہتے ہیں، جب ان کی بات نہیں مانتے تھے تو لوگ پھر وہ انہیں جادو سکھاتے تھے، اور اللہ رب العزت نے یہ ان کے لیے آزمائش تھی ان کے لیے، جو مطلب کہ اتنا زیادہ مطلب کہتے تھے کہ ہمیں جادو سیکھنا ہے، تو وہ ان کے لیے آزمائش تھی۔ اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب تک میرا حکم نہیں ہو، بھلے وہ جادو سیکھ لیتے تھے لیکن جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوگا تو کوئی بھی جادو اثر کسی پر نہیں کرے گا۔ تو وہ آزمائش تھی، بھلے وہ جادو سیکھ لیتے تھے لیکن اللہ کے حکم سے ہی ہر کام ہوتا ہے۔ اگر کوئی دیکھیے ہر وقت انسان ایک دوسرے کو دیکھ رہا ہوتا ہے لیکن کبھی کبھی کسی کی نظر لگ جاتی ہے، تو وہ سب چیزیں اللہ کے حکم سے ہوتی ہے۔ اللہ جسے اگر بچانا چاہے تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو وہ لوگ جادو سیکھتے تھے، اور پھر آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں اور وہ دونوں کسی کو ایمان نہ ہو تو ان سے سیکھتے، میاں بیوی میں جدائی کرواتے، اور اللہ رب العزت آگے فرماتے اور اس سے زر نہیں پہنچ سکتے کسی کو مگر اللہ کے حکم سے۔ دیکھیے جو میں نے کہا کہ چاہے کوئی کچھ بھی سیکھ لے، کچھ بھی کر لے، لیکن جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوگا کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ دیکھیے دنیا میں ہر انسان ایک دوسرے کو دیکھ رہا ہوتا ہے لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نظر لگ جاتی ہے، وہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے۔ ہر چیز اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک میرا حکم نہ ہو۔ آخرت میں اور پھر اللہ رب العزت ان لوگوں کو فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت آگے فرماتے ہیں اور وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان دے گا اور نفع نہ دے گا، مطلب کہ وہ اللہ کے حکم سے سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں نا، جب تک اللہ نہیں چاہے گا کسی کو کوئی نقصان پہنچ ہی نہیں سکتا۔ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ وہ صرف اپنا نقصان کرتے تھے، اپنا نقصان کرتے، اور بے شک ضرور انہیں معلوم ہے کہ جس نے یہ سودا لیا آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں، یعنی کہ جنت میں ان کا کوئی حصہ نہیں۔ جس نے بھی یہ سودا کیا، یعنی کہ جادو سیکھا، جادو کفر ہے نا، کفر کے درجے میں چلا جاتا ہے، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جس نے بھی یہ کام کیا آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں، اور بے شک کیا بری چیز ہے وہ جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانیں بیچ دی۔ کسی طرح انہیں علم ہوتا کہ کسی طرح اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ یہ غلط چیز ہے، کسی طرح ان کو یہ علم ہوتا، اور اگر وہ ایمان لاتے اور